वेलकम टू स्टोरी स्टेशन। दोस्तों, आज हम आपको दुनिया के सबसे गहरे होल के बारे में बताएंगे जिसे रस्टी मेटल कैप से कवर किया गया है, और इस होल का नाम है कोला सुपर डीप बोर होल। यूएस और यूएसएसआर खलाई दौर के दौरान खलाई तहकीक की बारदस्ती के लिए जदोजहद कर रहे थे, लेकिन दोनों ममालिक के सबसे बड़े ड्रिलर्स के माबैन एक मुख्तलिफ कम तशहीर शुदा दौर शुरू हुई। 1950 की दहाई के आखिर में और 1960 की दहाई के अव्वल में अमरीकियों और सोवियत ने ज़मीन की तह में ज़्यादा से ज़्यादा गहराई तक खुदाई करने के लिए अलग अलग कोशिशों की मनसूबाबंदी शुरू की। पथरीले होल जो इस सैयारे के मरकज़ से 6730 किलोमीटर के फासले के बैरूनी 50 से 60 किलोमीटर पर मुश्तमिल है। मैक्सिको के बहरुल के साहिल पर तैनात अमरीकी प्रोजेक्ट मोहोल को 1966 में फंड्स की कमी की वजह से बंद कर दिया गया था, लेकिन मुस्तकबिल में साहिल से बाहर ड्रिलिंग प्रोग्राम्स के लिए एक अहम मिसाल कायम की थी। सोवियत यूनियन को ज़मीन के अंदरूनी और सुपर डीप ड्रिलिंग के मुताले के लिए इंटर डिपार्टमेंटल साइंटिफिक काउंसिल की मनसूबाबंदी की बदौलत ज़्यादा कामयाबी हासिल हुई। 1970 से 1994 तक जजीरा नुमा कोला में इनकी मशकें आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हुई और इस वक्त ज़मीन में रिकॉर्ड कायम किया गया, यानी दुनिया का सबसे गहरा होल किया गया। असल में कोला सुपर डीप बोर होल एक मरकज़ी होल से शाखों पर मुश्तमिल मुतादिद होल्स पर मुश्तमिल है। सबसे गहरे होल को SG3 कहा जाता है, और अगरचे इसका कतर सिर्फ 9 इंच है, लेकिन ये 7.5 मील तक फैला हुआ है। ये बाल्टिक कॉन्टिनेंटल की तह से तकरीबन गुजरने वाले रास्ते का 1/3 है। इससे साइंटिस्ट को ये एहसास हुआ कि ज़लज़ले की अक्कासी के नताइज चट्टान में तब्दीली यानी शदीद गर्मी और दबाव की वजह से थे, ना कि चट्टान की किस्म में तब्दीली की वजह से, जैसा कि उन्होंने पहले अंदाज़ा लगाया था। साइंसी मकासद को पूरा करने और क्रस्ट के प्रोफाइल पर तकरीबन मुसलसल नज़र डालने के लिए सोवियत ने बोर होल के नीचे हिस्से में बराह रास्त पैमाइश करने के आलात भी तैयार किए। इस तरह ड्रिलिंग आलात ने ज़्यादा पैमाइश की सालमियत की इजाज़त दी, क्योंकि चट्टान के नमूने सतह पर लाए जाने पर अपने नाकाबिल यकीन अंदरूनी दबाव के तहत ख़राब हो जाएंगे। ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि इस मंसूबे ने बहुत ज़्यादा जियोलॉजिकल आदाद शुमार तैयार किए, जिनमें से ज़्यादातर ने वाज़ेह किया है कि हम अपने सैयारे के बारे में कितना कम जानते हैं। लेकिन कोला बोर होल के रिसर्चर्स की जानिब से की जाने वाली सबसे दिलचस्प दरियाफ्त बिलाशुबा 2 अरब साल से ज़्यादा पुरानी चट्टानों में बायोलॉजिकल सरगर्मी का सुराग लगाना है। जिंदगी का सबसे वाज़ेह सबूत ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में जकड़े माइक्रोस्कोपिक फासल्स की शक्ल में सामने आया, जो आसपास की चट्टान के इंतहाई दबाव और दर्जा हरारत के बावजूद हैरत अंगेज तौर पर बरकरार है। लिहाजा अगरचे कोला एक मुतासिर कुन गहरा बोर होल है, लेकिन ये ज़मीन की गहराई के मुकाबले में हैरत अंगेज तौर पर गहरा है। मजमूई तौर पर कोला ज़मीन की तह से तकरीबन 1/3 हिस्से में दाखिल होता है और ज़मीन के मरकज़ तक पूरे फासले का 0.2% है। 40,230 फीट 12.2 किलोमीटर गहरी तामीर इतनी गहरी है कि मकामी लोग कसम खा के कहते हैं कि आप वहाँ चीखें सुन सकते हैं। सोवियत यूनियन को यहाँ तक खुदाई करने में तकरीबन 20 साल लग गए थे। दोस्तों, इंटरनेशनल कॉन्टिनेंटल साइंटिफिक ड्रिलिंग प्रोग्राम से वाबस्ता उली होम्स का कहना है कि ये लोहे के पर्दे के ज़माने की बात है, जब ड्रिलिंग शुरू की गई थी और यकीनी तौर पर हमारे दरमियान मुकाबला था। बुनियादी मुहरकात में से ये एक था कि रूसी अपने आदाद शुमार के बारे में वाकई खुले नहीं थे। जब रूसियों ने खुदाई शुरू की तो उन्होंने दावा किया कि उन्हें मुफ्त पानी मिल गया है, और ज़्यादातर साइंसदानों ने इस पर यकीन नहीं किया। मगरबी साइंटिस्ट के दरमियान ये आम फहम हुआ करता था कि ये तह 5 किलोमीटर नीचे इतनी घनी है कि इसमें से पानी दाखिल नहीं हो सकता। जब 1961 में प्रोजेक्ट मोहोल ने समंदर की तह में खुदाई शुरू की तो तेल और गैस के गहरे समंदर में ड्रिलिंग अभी बहुत दूर थी। अब तक किसी ने ज़रूरी पोजीशनिंग जैसी दूसरी टेक्नोलॉजी ईजाद नहीं की थी, जो ड्रिल जहाज़ को कुएं के ऊपर अपनी पोजीशन में रहने की इजाज़त देती है। इसके बजाय इंजीनियर्स को बेहतर बनाना पड़ा। उन्होंने अपने ड्रिल जहाज़ के अतराफ में प्रोपेलर्स का एक निज़ाम नस्ब किया ताकि इसे होल पर मुस्तहकम रखा जा सके। दोस्तों, सबसे ज़्यादा हैरत जिसका उन्हें सामना करना पड़ा वो तकरीबन 7 किलोमीटर गहराई में नाम नहाद बसाल्टिक लेयर की कमी थी।
اس سے پہلے لیئر کے گہرے حصے کے بارے میں بہترین جیولوجیکل معلومات زلزلے کی لہروں کا تجزیہ کرنے سے آتی تھیں اور لہروں نے ایک عدم توازن کی نشاندہی کی۔ بنیادی طور پر وہ گرینیڈ تلاش کرنے کی توقع کر رہے تھے اور جیسے جیسے وہ کھدائی میں گئے بسالٹ کی، لیکن سب کو بہت حیرت ہوئی جب وہ گہرائی میں گئے تو انہوں نے واقعی پایا کہ مزید وہاں پہ گرینیڈ ہے۔ جیسا کہ پتہ چلتا ہے کہ زلزلے کی عدم موجودگی گرینیڈ کی تبدیلی کی وجہ سے ہوئی تھی، نہ کہ بسالٹ کی وجہ سے۔ گویا یہ کافی نہیں تھا کہ 3 سے 6 کلومیٹر کے درمیان گہرائی میں انہیں پانی بھی ملا۔ اس وقت کے علم کے مطابق پانی اس گہرائی میں موجود نہیں ہونا چاہیے تھا اور پھر بھی وہاں پانی موجود تھا۔ اب ہم سمجھتے ہیں کہ یہاں تک کہ گہرے گرینیڈ بھی ٹوٹ سکتے ہیں اور وہ پانی سے بھر سکتے ہیں۔ ٹیکنیکل طور پر پانی صرف ہائیڈروجن اور آکسیجن ایٹمز ہیں جو کہ گہرائی کی وجہ سے پیدا ہونے والے زبردست دباؤ کی وجہ سے باہر نکلتے ہیں اور چٹان کی ناقابل عبور لیئرز میں پھنس جاتے ہیں۔ ریسرچرز نے مٹی نکالنے کی بھی اطلاع دی جو ہائیڈروجن کے ساتھ ابل رہی تھی۔ ان گہرائیوں میں ہائیڈروجن کی اتنی بڑی مقدار مکمل طور پر غیر متوقع تھی۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سب سے بڑی حیرت زندگی کی دریافت تھی۔ 2 ارب سال سے زیادہ پرانی چٹانوں میں مائکروسکوپک پلانکٹن فاسل سطح سے 4 میل نیچے پائے گئے تھے۔ یہ مائکروسکوپک فاسلز تقریباً 24 قدیم انواع کی نمائندگی کرتے تھے اور آرگینک کمپاؤنڈز میں جکڑے ہوئے تھے جو کسی طرح زمین کی سطح کے نیچے انتہائی دباؤ اور درجہ حرارت سے بچ گئے تھے۔ اس نے متاثر کن گہرائیوں میں زندگی کی شکلوں کی ممکنہ بقا کے بارے میں متعدد سوالات اٹھائے۔ دوستوں تقریباً 10,000 فٹ سے زیادہ گہرائی میں ریسرچرز نے محسوس کرنا شروع کر دیا تھا کہ درجہ حرارت توقع سے کہیں زیادہ ہے اور یہ پہلے سے بڑھ رہا ہے اور مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ 1983 میں ڈرل 12,000 میٹر 39,000 فٹ سے گزری اور اس تقریب کو منانے کے لیے ڈرلنگ کو تقریباً 1 سال کے لیے روک دیا گیا تھا۔ 12,066 میٹر 39,587 فٹ تک کھدائی کے بعد ڈرل اسٹرنگ کا 5,000 میٹر 16,000 فٹ حصہ موڑ دیا گیا اور ہول میں چھوڑ دیا گیا۔ ڈرلنگ بعد میں 7,000 میٹر اور 23,000 فٹ سے دوبارہ شروع کی گئی۔ اس کے بعد کولا سپر ڈیپ بور ہول کی باری آئی۔ ڈرلنگ 1992 میں روک دی گئی تھی جب درجہ حرارت 180 ڈگری سینٹی گریڈ اور 356 فیرن ہائٹ تک پہنچ گیا تھا۔ یہ اس گہرائی میں توقع سے دگنا تھا اور گہری کھدائی اب ممکن نہیں تھی۔ سوویت یونین کے کولیپس کے بعد اس طرح کے منصوبے کی فنڈنگ کے لیے پیسے نہیں تھے اور 3 سال بعد پوری تنصیب کو بند کر دیا گیا تھا۔ جرمن بور ہول دوسروں کی قسمت سے بچ گیا تھا۔ ایک بہت بڑا ڈرلنگ رگ اب بھی وہاں موجود ہے اور آج سیاحوں کی توجہ کا مرکز ہے۔ یہ پورا منصوبہ 2005 میں فنڈز کی کمی کی وجہ سے بند کر دیا گیا تھا۔ تمام ڈرلنگ اور تحقیقی آلات کو ختم کر دیا گیا تھا اور کولا ڈرلنگ پروجیکٹ کے ذریعے تیار کردہ اعداد و شمار کا تجزیہ کیا گیا ہے۔ اس ہول کو میٹل کیپ سے بند کر دیا گیا تھا جسے ہم آج بھی دیکھتے ہیں۔ دوستو مئی 2008 میں کولا سپر ڈیپ بور ہول کی ریکارڈ لمبائی لیکن ریکارڈ گہرائی نہیں کو قطر میں الشاہین آئل فیلڈ میں توسیع رسائی ڈرلنگ کنویں BD-04A کے ایک خمدار بور ہول نے عبور کیا جس کی کل لمبائی 12,289 میٹر 40,318 فٹ اور ہاریزونٹل رسائی 10,902 میٹر اور 35,768 فٹ تھی۔ عام سے کہنا ہے کہ آخر میں یہ واقعی ایک لاگت کا مسئلہ ہے۔ یہ مہمات انتہائی مہنگی ہیں اور اس لیے انہیں دہرانا بہت مشکل ہے۔ ان کی قیمت سینکڑوں ملین یورو ہو سکتی ہے اور صرف ایک چھوٹا سا فیصد اصل میں زمینی سائنس کے لیے ہوگا۔ دوستو سطح سے نیچے کی گہرائی کے لحاظ سے کولا سپر ڈیپ بور ہول SG3 نے 1989 میں 12,262 میٹر 40,230 فٹ پر عالمی ریکارڈ برقرار رکھا ہے اور یہ اب بھی زمین پر سب سے گہرا ہول ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ اسٹیشن پہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر۔